इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जैसा कि आपको मालूम है कि जम्मू में हमारे साथियों को कल लाठियों से हाँका गया, ज़बरदस्त बेतहाशा लाठी चार्ज किया गया। हम पुरजोर अल्फाज में उस लाठी चार्ज की मजम्मत करते हैं और सरकार पर यह वाजिया करना चाहेंगे कि लाठी चार्ज किसी मामले का हल नहीं है। दोस्त दबाव से हम अपने मुतालबात से दस्तबरदार होने वाले नहीं है, न हमारी आवाज़ दबने वाली है, बल्कि मामला लाठीचार्ज से नहीं बातचीत के जरिए से हल हो सकता है। और साथ में ही हम ये बात भी वाजिया करना चाहेंगे कि हमने यहाँ की सरकार को जो मैंडेट दे दिया है, यहाँ की आवाम ने, यहाँ के मुलाजमीन ने जो यहाँ की सरकार को वोट दिया है, वो वोट इसलिए नहीं दिया था कि वो हमें पीटेंगे, लाठियों का सामना हमें करना पड़ेगा, हमें जेल कोठरी में बंद करना पड़ेगा, बंद होना पड़ेगा, हम पर FIRs लगाए जाएंगे, हमें बाहर निकलने नहीं दिया जाएगा और हमारे साथ ज्यादती की जाएगी। हमारे मुतालबात जो हम मुतालबात के हवाले से आवाज़ बुलंद कर रहे हैं उसको दबाया जाएगा, बल्कि हमने जो वोट दिया था वो इसलिए दिया था कि बदलाव आएगा, मुलाजमीन के जो मुतालबात हैं उनको पूरा किया जाएगा और हमारी दाद रसानी हो जाएगी। जो जेन्युइन तस्लीम शुदा मुतालबात हैं उनको पूरा किया जाएगा। लेकिन अफसोस इस बात का है कि आज जब से ये सेशन स्टार्ट हो गया है तब से सिर्फ इल्ज़ाम तराशियों के सिवा कुछ वहाँ पे नहीं किया जा रहा है। आज के जो ऐवान में जो बयान दिया गया कि ये BJP स्पॉन्सर्ड एहतिजाज है या अपोजिशन स्पॉन्सर्ड एहतिजाज है, कोई कुछ और कह रहा है। मैं आज वाजिया करना चाहूँगा कि 2002 से जब मुफ्ती साहब सरकार में थे तो उस वक्त भी मुलाजमीन ने एहतिजाज किया, उस वक्त ये इल्ज़ाम लगा कि ये अपोजिशन करवा रही है। उसके बाद जब नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ कांग्रेस की सरकार आई 2009 में, एम्प्लॉय जॉइंट एक्शन कमेटीज का एक जॉइंट प्लेटफार्म था, जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी, एहतिजाज हुआ, बड़े पैमाने पे एहतिजाज हुआ। 3 मुतालबात थे, एनहांसमेंट ऑफ रिटायरमेंट एज, पे अनामली और रेगुलराइजेशन का मामला था। और सरकार ने उस वक्त हमारे साथ एग्रीमेंट किया, जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी की लीडरशिप के साथ एग्रीमेंट किया। वो एग्रीमेंट आज भी ब्लैक एंड व्हाइट आपके पास और हमारे पास मौजूद है। उसके बाद 2000 और उसमें सरकार ने कुछ मुतालबात के हवाले से कैबिनेट डिसीजन भी किए, एनहांसमेंट रिटायरमेंट एज के हवाले से, पे अनामली के हवाले से या बाकी मामलात के हवाले से डिसीजन भी हो गए। उसके बाद 2014 में जब यहाँ की PDP और BJP की सरकार थी, बड़ा आंदोलन हमने किया। हम प्रता पार्क श्रीनगर में खीमाजान हुए, भूख हड़ताल शुरू की। उस वक्त भी ये कहा गया कि इनको अपोजिशन करवा रही है। फारूक अब्दुल्ला साहब जो आज की रूलिंग पार्टी के सरबराह है वो आए, उन्होंने हमारे से हमदर्दी जताई, यकजहती का इजहार किया, हमारे हवाले से मुतालबा किया। और उसके बाद जब धारा 370 खत्म किया गया, 35 से खत्म किया गया, यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर का राज कायम हुआ, तो उस लेफ्टिनेंट गवर्नर राज में भी हमने एहतिजाज किए। आपने देखा होगा शेर कश्मीर पार्क से एक जमी गफीर सामने आई, बड़े बड़े एहतिजाज हुए, कामचोर हड़ताल की गई। लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब LG मनोज सिन्हा साहब ही थे, उन्होंने बातचीत के लिए हमें दावत दी, हमने बात की, उन्होंने कमिटमेंट की हम फेज वाइज रेगुलराइजेशन करेंगे। और उन्होंने ये भी वादा किया था कि DDC इलेक्शंस खत्म होने के बाद आपके रेगुलराइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट किया जाएगा, मिनिमम वेज का इतलाक किया जाएगा। और 2024 की जब बात आई, आज तक किसी पार्टी ने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में इस चीज का जिक्र नहीं किया था। 2024 में यहाँ की तमाम सियासी पार्टियों ने इलेक्शन मैनिफेस्टो में इस चीज का जिक्र किया कि हम डेली वेजर्स, कैजुअल लेबर्स को रेगुलर करेंगे इलेक्शन कैंपेन्स में, इलेक्शन तकरीरों में, इलेक्शन मीटिंग्स में। और उसके बाद यहाँ की रूलिंग पार्टी के जो हमारे MLAs हैं उन्होंने बड़े बड़े दावे किए थे प्रेस और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए से कि आज के बजट सेशन में डेली वेजर्स, कैजुअल लेबर्स का मामला हल होगा। तो हमारी सारी जो नजरें थी वो बजट सेशन पे थी। बजट सेशन जब पेश हुआ, वजीर आला साहब ने फाइनेंस मिनिस्टर जब बजट तकरीर की तो उस वक्त डेली वेजर्स, कैजुअल लेबर्स के हवाले से एक शब्द भी नहीं कहा गया। तो हमने मजबूरन एहतिजाज का सहारा लिया। तो सरकार ने बयान देकर कमेटी बनाई, हमने उस कमेटी का वेलकम किया। हमारे 2 मुतालबात थे,
ہم نے اس کمیٹی کا ویلکم اس لیے کیا کہ ہم نے ان کے اختیارات، ہم نے ان کی لمیٹیشنز کو مد نظر رکھا، لیکن جو ہمارا دوسرا مطالبہ تھا منیمم ویج کا، ہم نے یہ کہا کہ منیمم ویج تب تک لاگو کیا جائے جب تک آپ ریگولریشن نہیں کرتے ہیں، جب تک ریگولریشن پروسیس یا SRO سامنے نہیں آ جاتا ہے۔ بہرحال آج اس حوالے سے ایک دوسرے پر الزام تراشی کرنا، اس پر سیاست کاری کرنا، یہ نامناسب ہے، یہ انسانیت کے خلاف ہے۔ آپ اس معاملے کو انسانی اور سماجی معاملہ قرار دے رہے ہو، اور دوسری طرف آج ایک دوسرے پر الزام تراشی کر رہے ہو۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ ہمارا ان سے مطالبہ ہے، الزام تراشی کرنے کے بجائے، سیاست کاری کرنے کے بجائے اس معاملے کا حل ڈھونڈا جائے۔ 6 مہینے ہم ویٹ کریں گے جب تک SRO آ جاتا ہے، ریگولیشن پروسیس سٹارٹ ہو جاتا ہے، لیکن تب تک ہمیں منیمم ویج دیا جائے۔ آج یہ بات سامنے آئی وزیر اعلیٰ صاحب کی طرف سے، آپ کانسٹیٹیوٹ کی گئی کمیٹی کے ساتھ بات کریے گا، ہم تو بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کمیٹی کا منڈیٹ کیا ہے؟ اس کو کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ اس کمیٹی کا منڈیٹ یہ ہے کہ وہ روڈ میپ تیار کرے۔ ہم تو اس چیز کا ویلکم کرتے ہیں، بات چیت کریں گے ان کے ساتھ، لیکن جو ہمارا مطالبہ ہے منیمم ویج ایکٹ کا، اس کے حوالے سے اختیارات کونسل آف منسٹرز کو ہے، یہاں کی کیبنٹ کو ہے۔ سرکار کو چاہیے کہ وہ ہر درمی ترک کرے، سرکار کو چاہیے وہ جو بہانہ بازی ہے اس کو ترک کرے، بات چیت شروع کرے، بات چیت کے ذریعے سے اس معاملے کا حل نکالے۔ ہم کوئی نیا مطالبہ نہیں کر رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ یہ چیز کہہ رہے ہو کہ ایک ودھان ایک پردھان ایک نشان، جو دلی میں قانون لاگو ہو رہا ہے وہ یہاں پہ بھی لاگو ہوتا ہے، تو ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز کے ٹائم پہ اگر لداخ میں 12,000 سے 45,000، اگر یہاں پہ دلی میں 21,000 سے 29,000، تو کیجول لیبر جو کشمیر ویلی کا 9,000 کیوں لے لے گا؟ یہ ڈبل سٹینڈرڈ کیوں ہے؟ یہ ہمارے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ اگر ہم دیکھیں گے 7th پے کمیشن نے 2018 میں یہ ریکمنڈ کیا تھا کہ منیمم ویج 18,000 ہونا چاہیے، اور اس کے بعد اس کو انڈین لیبر کانفرنس نے بھی تسلیم کیا، اس کو سپریم کورٹ نے بھی تسلیم کیا۔ آج 2025 چل رہا ہے، 2018 کہاں اور آج 2025، آپ 2025 میں 18,000 بھی نہیں، آپ 9,000 دے رہے ہو۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ سراسر ناانصافی ہے، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، ہم سے بیگار لیا جا رہا ہے ڈیلی ویجر اور کیجول لیبر کے نام پہ۔ تو بہرحال ہمارا ان سے مطالبہ ہوگا سرکار سے، لاٹھی کسی معاملے کا حل نہیں ہے، دوست دباؤ کسی معاملے کا حل نہیں ہے، تھانوں میں بند کرنا، FIR دے دینا، یہ کسی معاملے کا حل نہیں ہے۔ بات چیت ہر ایک معاملے کا حل ہے، آپ آئیے بات چیت کریں گے، ٹیبل ٹاک کے لیے ہم تیار ہیں، لیکن اس میں ہم نے جو 6 مہینے کا ٹائم دے دیا ہمیں وہ منظور ہے۔ تب تک منیمم ویج ایکٹ کے حوالے سے فیصلہ لیا جائے، منیمم ویج ایکٹ لاگو کیا جائے۔ ہم نے ماہ مبارک کو مد نظر رکھتے ہوئے جو اپنی اسٹرائک، اپنے احتجاج، اپنے پروگرامات کو موخر کیا تھا، اگر سرکار نے بات چیت کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں لیا، سامنے نہیں آئی، کوئی ٹھوس فیصلہ نہیں لیا گیا، تو ہم نے فیصلہ کر لیا ہے عید کے بعد، مقدس مہینہ گزرنے کے بعد، عید الفطر گزرنے کے بعد ہماری جنرل کونسل بیٹھے گی، ہم انقلابی پروگرام سامنے لانے جا رہے ہیں، چاہے وہ کام چھوڑ ہڑتال کا پروگرام ہوگا، احتجاج کا پروگرام ہوگا، اس کی تمام تر ذمہ داری یہاں کی گورنر انتظامیہ پر عائد ہوگی، یہاں کی سرکار پر عائد ہوگی، اور ساتھ میں ہی ہم اپنے ساتھیوں سے بھی گزارش کرنا چاہیں گے کہ وہ آج سے ہی کمر بستہ ہو جائے، اگر سامنے سرکار نہیں آتی ہے تو کام چھوڑ اور احتجاجی ہڑتال کے لیے تیار رہے۔ یہ احتجاج اور یہ جدوجہد تب تک جاری و ساری رہے گی جب تک ہمارا ایک ایک مطالبہ پورا نہیں کیا جائے۔